अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। और आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसी दुआ जो आप दिन रात मतलब चलते फिरते किसी भी परेशानी की हालत में पढ़ते हैं, इतना पढ़ते हैं और उसके बाद दुआ करते हैं। वो खुद एक दुआ है, तो आपकी कोई दुआ रद्द नहीं होगी बल्कि बहुत जल्दी कबूल होगी। जब इंसान बहुत ही परेशान हो गया हो और उसको कोई जो है ना हल ना नज़र आ रहा हो, तो ये दुआ आप ज़रूर पढ़ें। ये दुआ जो है ना आपकी लाइफ को बदल सकती है। आपकी दुआ की कबूलियत जब हो जाएगी तो आपकी हर मुश्किल आसान हो जाएगी, आपकी लाइफ बदल जाएगी। मैंने बहुत से लोगों की इस दुआ से जो है ना चीज़ों को बदलते देखे हैं, मतलब उनके हालात बदल गए हैं। ये एक ऐसी दुआ है, इसको आप पढ़ें, इसको चलते फिरते पढ़ें। छोटी सी है, आराम से याद हो जाती है। जब आप कुछ भी ना कर मतलब इंसान जब बहुत थक जाता है ना हर चीज़ से, मतलब कोई हल ना नज़र आ रहा हो, उसमें कोई हिम्मत नहीं रहती कुछ भी पढ़ने की, कुछ भी करने के लिए, तो फिर आप जो है ना ये जो दुआएं होती हैं ना जिनको हम इजीली याद कर लेते हैं और आराम से चलते फिरते जो है ना आप पढ़ सकते हैं। तो ये बहुत ही पावरफुल दुआ है। इसको पढ़ें, इसको याद करें और इसको पढ़ने के बाद जो है ना दुआ करें। इंशाल्लाह आपकी जो भी परेशानी होगी, जो भी हालात हैं, जो भी जैसे भी है, जिस भी आप सिचुएशन के लिए पढ़ रहे हैं, जिस भी आपको परेशानी है उसके लिए पढ़ रहे हैं, चाहे वो शादी का मसला है, रिज़्क का मसला है, घर का मसला है, बच्चों के रिश्तों का है, बच्चों का मसला है, कुछ भी है, उसके लिए आप ये पढ़ सकते हैं। ठीक है, इसका कोई टाइम मुकर्रर नहीं है। मैं सब चीज़ें इसलिए वाज़िया बताती हूँ कि लोगों को फिर भी कहीं स्किप करके देखते हैं कि ऐसे तो कोई बातें उनकी जो है ना वो नहीं सुन पाते और वो फिर क्वेश्चन करते हैं या मैसेज करते हैं जी क्या करना है। तो अव्वल आखिर दुरूद शरीफ तो होता है, हर चीज़ से पहले पढ़ना चाहिए। दुआ है, कोई भी वजीफ़ा है, कुछ भी है, उससे अव्वल आखिर जो है ना दुरूद शरीफ पढ़ें। उसके बाद जो है ना ये दुआ आप किसी भी टाइम किसी भी जगह पे बैठे हैं, बैठते हुए पढ़ लें, काम कर रहे हैं पढ़ें, चल वॉक कर रहे हैं पढ़ें, मतलब आप इसको खुला पढ़ सकते हैं। जितना आप खुला पढ़ेंगे, जितना ज़्यादा पढ़ेंगे, आपकी दुआ की कबूलियत का जो है ना सिलसिला उतनी तेज़ी से जो है ना वो होगा। आप खुद ही जानते हैं जिस चीज़ को हम दिल से और कसरत से जब पढ़ते हैं ना तो वो फिर जो है ना कलाम एक ऐसी चीज़ है जो अर्श को भी ना हिला देती है। मतलब कि इस इंसान ने कितने दिल से, और मांगने का भी तरीका है। सम टाइम हम मांगते तो बहुत है, पढ़ते बहुत हैं, लेकिन हमारा दिल कहीं और होता है, दुआ हम कहीं और मांग रहे होते हैं, मतलब बहुत कुछ चल रहा होता है। तो ऐसी सिचुएशन में जब ये चीज़ें चलती हो ना तो फिर आप सोचें जिस दिल से मांगा जाए उसी दिल से फिर अल्लाह भी कहता है ना कि जैसे आप मांग रहे हो मुझे भी दिख रहा है। तो मांगने का भी एक तरीका होता है कि बिल्कुल अल्लाह ताला के जो है ना सजदे में ऐसे पढ़ जाओ, कोई दुनिया की हर चीज़ की बातें चीज़ों को निकाल कर। इससे तो कहते हैं तन्हाई में बैठ के पढ़ो, तन्हाई में मांगो। तन्हाई में मांगता है ना जब इंसान, तो बिल्कुल उसका ध्यान अल्लाह की तरफ होता है। ठीक है, अल्लाह, और जब आपका अल्लाह ताला के से दुआ कर रहे हो तो आपके और अल्लाह के दरमियान कोई ऐसी सोच ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए जो आपको डिस्ट्रैक्ट करे इधर उधर। ठीक है, और ये दुआ बिल्कुल छोटी सी है। मैं वैसे भी लास्ट पे जो है ना उसको लगा दूंगी उसका स्क्रीनशॉट, और वैसे भी शायद बहुत से लोगों ने सुनी भी होगी, पढ़ी भी होगी, लेकिन सम टाइम ऐसी चीज़ें होती है माइंड से स्किप हो जाती है। ये है जी, रब्बी इन्नी लिमा अंजरता इलैहा मिन खैरिल फ़कीर। ठीक है, एक दो दफ़ा ऊपर से पढ़ेंगे, देख के फिर भी जो है ना याद हो जाती है। देख के पढ़े तो ये होता है कि आपको अच्छी तरह याद होगी, कोई ज़ेर ज़बर की भी गलती ना हो। क्या है जी, रब्बी इन्नी लिमा अंजरता इलैहा मिन खैरिल फ़कीर। इसको आप ऐसे मांगो, इतनी आजिज़ी से मांगो, इतनी आजिज़ी से पढ़ो इस दुआ को, और ये समझ लें कि चलते फिरते इसका विर्द करते रहो तो इंशाल्लाह आपकी मुश्किलें भी ऐसे ही आसान होंगी। जैसे आप इसको पढ़ते जाओगे आपकी जो है ना मुश्किलें आसान होगी। ये बहुत ही ज़्यादा जो है ना, मैंने बहुत लोगों को, मैंने खुद भी आजमाया है, बहुत से लोगों ने भी आजमाया है, जिसकी वजह से जो है ना मैं आपको बता रही हूँ आज ये दुआ कि जो लोग बहुत परेशान हैं तो कहते हैं हमारे लिए आप ही दुआ करें, आप ही हमारे लिए। मुझे बहुत ज़्यादा जो होता है ना उस टाइम होता है कि अल्लाह करे मेरी दुआ लग जाए आप सबको। आप खुद भी अपने लिए दुआ किया करें, मेरी सबके लिए दुआ है। जो भी बहन भाई परेशान है, जिनकी भी जो है नेक हाजात हैं, और अल्लाह उनको पूरी करे और हर एक को इस मुश्किल और परेशानी के टाइम से निकाले। लेकिन प्लीज़ खुद मांगिए। 5 वक्त का अपने आप को नमाजी बनाए, अपने दिल को साफ़ रखें, किसी के लिए मैल ना रखें, किसी का हक़ ना खाएं, तो इंशाल्लाह आपको आपका हक़ मिलने से कोई नहीं रोक सकेगा। आजमाइश भी मैं बार बार कहती हूँ, अल्लाह ताला अपने प्यारे बंदों को आजमाइश देता है। ये जो आजमाइश है ना ये सिर्फ थोड़ी देर के लिए होती है, ये सब चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी और ये सब आजिज़ी है, ये सब
یہ دنیا ہی عارضی ہے، تو یہ بھی تھوڑے ٹائم کے لیے ہے. تو اس لیے اپنے آپ کو جو ہے نا اپنا توکل اللہ پر جو ہے نا رکھیں، اپنا یقین اللہ پر رکھیں، اور اپنے آپ کو نا اللہ کی رسی کو بس میں کہتی ہوں مضبوطی سے تھام لیں. اللہ کی رسی کو جب آپ مضبوطی سے تھام لیں گے نا، تو آپ یقین مانیں کہ آپ جو ہے نا مینٹلی ہر لحاظ سے ریلیکس ہوں گے. آپ کو کسی کا ڈر نہیں ہوگا، آپ کے اندر ہر چیز کا خوف ڈر ختم ہو جائے گا جب آپ اللہ پر توکل رکھیں گے. جب اللہ آپ کو اتنی ہمت دے دے گا کہ جب انسان سے، کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو دیکھ کے خوف آتا ہے، ڈر آتا ہے، تو ان کے آگے انسان بول نہیں پاتا. مت بولیں، لیکن اپنا خوف ختم کریں. صرف ڈرنا تو اللہ کی ذات سے ڈریں، وہ بھی اللہ کے بندے ہیں، کیا کر لیں گے؟ کچھ نہیں کر سکے. کتنا ہے، کوئی لوگ اپنا دبدبا اپنا دکھا کر اگلے کو ڈرانے کی، یہ سب ڈرانے کی کوشش ہوتی ہے. وہ سب سے زیادہ دل کے کمزور لوگ ہوتے ہیں جو کسی پہ روب ڈالتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہوتا. وہ خود جو ہے نا انسیکیور اپنے آپ کو فیل کرتے ہیں، تو اس لیے وہ کسی کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں. تو مت دبیں، ٹھیک ہے؟ صرف اللہ کی ذات سے ڈریں، اور جو بھی چیز حق سچائی کیا اس کے لیے آواز اٹھائیں، اس کے لیے بولیں، چاہے کسی کو برا لگے. لڑو مت، لیکن جو سچائی کی بات ہے وہ کرو. اور باقی جو ہے نا اپنی ہر فیصلے، اپنے معاملات اللہ پہ چھوڑو، اللہ سے مانگو. تو آپ دیکھیے گا کہ وہ جو ہوتے ہیں نا اللہ کے بندے، جب انسان دل سے اللہ کی عبادت کرتا ہے، اللہ کو اپنا بناتا ہے، اللہ پہ یقین رکھتا ہے نا، تو اس سے لوگ ڈرنے لگ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ ان کو دبانے کی، اس کو کچلنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ جو ہے نا کچھ کر نہیں پائے. تو وہ بیچارہ کچھ بھی نہیں کرتا، کیونکہ وہ تو صرف اللہ پہ بھروسہ رکھتا ہے. اور اس کے اپنے جب معاملات اللہ پہ چھوڑ دیتے ہیں نا، پھر اللہ تعالیٰ بہت اچھا فیصلہ کرتا ہے اور اچھے بدلے لیتا ہے. تو اس لیے انسان کچھ بھی نہیں ہے، خود کو نہ تکلیف دے، نہ خود کو ان چیزوں میں ڈالیں، خود کو ریلیکس رکھیں، بس اللہ سے مانگیں، اللہ کی عبادت کریں. تو اپنی یہ بہن کو نا اپنے پلڑے سے باندھ دے کہ صرف اللہ پہ بھروسہ رکھیں. اگر انسان جو ہے نا اپنی ہر چیز کو اپنے اللہ کے حوالے کر دے نا، اور خود خاموش ہو جائے، بس اللہ کی عبادت کرے، کسی کے لیے برا نہ سوچے، کسی کے لیے برا نہ چاہے، تو اللہ بھی اس کے لیے کبھی بھی نہیں چاہے گا. تو یہ ٹائم بینگ جو ہوتی ہے، تکلیف، دکھ، درد ہوتے ہیں، آزمائش ہوتی ہے، یہ ختم ہو جائے گی. صرف آپ نے جو ہے نا اپنے ذکر کو جاری رکھنا ہے. اور جو ہے نا یہ میں تھوڑا سا لیکچر اس لیے دیتی ہوں کہ کئی ایسی جنریشن ہے، کئی ایسی ینگ لوگ بھی ہیں جو یہ ویڈیوز دیکھتے ہیں. دیکھو دیکھتے سب ہیں، لیکن اس کو سن کے اس پہ عمل کرنے کی کوشش کرو، تاکہ یہ انگزائٹی، ڈپریشن کیوں بڑھ رہے ہیں لوگ؟ یہ چیزوں کو نہیں سنتے. ان چیزوں کو سن کے انسان کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے، اور انسان بہت سی برائیوں سے، بہت سی چیزوں سے بچ جاتا ہے. تو اس لیے اس کو سنا کریں، اس پر عمل کیا کریں، اور اپنے آپ کو پھر انسان میں یہ زیادہ انگزائٹی، ڈپریشن نہیں پھیلے گا. یہ تبھی پھیلتا ہے جب انسان نیگیٹیوٹی چیزوں کو سنتا رہے، دیکھتا رہے. اور ہم بالکل ہی، سم لوگ جو ہوتے ہیں، سم پیپل نماز سب کچھ پڑھتے ہیں، لیکن یہ چیزوں پہ اتنا عمل نہیں کرتے، اور وہ بس اپنا فرض سمجھ کے ادا کر دیتے ہیں. نہیں، اس کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو بھی بدلنے کی کوشش کریں. جب تک ہم اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے، ہم اپنے آپ، کوئی بھی ہمیں نہیں بدل سکے گا. تو اس لیے کوشش کریں کہ اپنے مائنڈ کو، اپنی چیزوں کو، اپنے دل کو صاف رکھیں، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگتی ہے تو مجھے اس کمنٹ باکس میں اچھا سا کمنٹ کیجیے گا. ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد. اور میں اس کا اسکرین شاٹ لگا دوں گی، ایسے کئی لوگوں کو دعا نہیں ملتی، تو میں اس کا اسکرین شاٹ لگا دوں گی. تو رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد. ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، نئے ولاگ کے ساتھ. اللہ حافظ.